प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए। खुदावन ने वंस अगेन मौका दिया कि मैं आपके साथ खुदावन के पाक कलाम में से शेयर करूं। मैं खुदावन के नाम को जलाल देती हूं और उसकी शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावन ने एक और हफ्ता हमारी जिंदगी में दिया कि हम उसके कलाम में से सीखें और उसमें से बढ़ें। हालेलुया, खुदावन का शुक्र हो। आज हम जो खुदावन के पाक कलाम में से सीखेंगे, जो खुदावन ने मुझे सिखाया है, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। हम सीखेंगे एंजल्स के बारे में। जो फरिश्ते हैं हमारी जिंदगी में, वो किस तरीके से काम करते हैं और ये जो फरिश्ते हैं ये इनको कौन भेजता है। पहले तो हम देखेंगे हर तरह की जो ताकतें हैं, दो तरह की ताकतें हैं। एक जो है खुदावन यीशु मसीह की और एक जो है शैतान की। जो खुदावन के साथ खड़े हैं वो होली करैक्टर में है, वो होली है और हमने हर चीज को सोच समझ कर करना है। हमने पकीजगी में रहना है और अपने करैक्टर में रहना है। और एक है शैतान, जो शैतान इस दुनिया का बादशाह अपने आप को कहता है और इस दुनिया का खुदा है, और वो भी एक सल्तनत को लीड करता है जो जिसको हम लूसीफर भी कहते हैं, जो आसमान से अपने फरिश्तों के साथ गिराया गया था, जिन फरिश्तों ने नाफरमानी की थी और वो आसमान से गिरा दिए गए थे नाफरमानी की वजह से। तो हम देखते हैं कि जिस तरीके से जो फरिश्ते हैं, जो एंजल्स हैं, इनका हमारी जिंदगी में एक बहुत बड़ा रोल है। हम देखते हैं कि जब कभी हम किसी परेशानी में होते हैं या कोई ऐसा हादसा हो जाता है हमारी जिंदगी में, तो हम अक्सर कहते हैं, मैं आपको साथ एक जस्ट एग्जांपल आपके साथ शेयर करूंगी कि जैसा फॉर एग्जांपल किसी का गाड़ी चला रहा है तो उसकी कोई गाड़ी में टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है या कोई ऐसी गाड़ी रुक जाती है, तो अक्सर लोगों को आपने सुना होगा, वो कहते हैं कि आप तो मेरी इस जरूरत के वक्त में एक फरिश्ता ही बनकर आ गए हैं, कि मैं भी बस दुआ कर रहा था या कर रही थी तो आप आगे, तो ये खुदा की तरफ से एक बहुत बड़ा मेरा मसला सॉल्व हो गया है। तो हम देखते हैं कि खुदावन अपने लोगों को भी फरिश्ते बना के भेजता है। अगर हम खुदावन के कलाम में खड़े हैं तो हमारी जिंदगी में हमारे चारों तरफ खुदावन के फरिश्ते खैमाजन हैं। लेकिन अगर हम अपनी जिंदगी में खुदावन को अवलिया दर्जा नहीं देते तो डेफिनेटली हम खुदावन की तरफ नहीं, तो हमारी जिंदगी में जो है शैतान जो है वो काम करता है और फिर हम शैतानिक ताकतों से घिरे रहते हैं। और जिस तरीके से हम देखते हैं कि खुदावन के कलाम में हमारे लिए बहुत ही खूबसूरत बातें लिखी हुई है। आप मेरे साथ निकालें ज़बूर 91 उसकी वर्स 11 एंड 12। साम चैप्टर 91 वर्स 11 एंड 12 यहाँ पे लिखा है, क्योंकि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करें। वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे ताकि ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यहाँ पे खुदावन आपको बता रहे हैं कि खुदावन आपकी कितनी फिक्र करते हैं और वो कहते हैं कि मैं नहीं चाहता कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। और खुदावन के फरिश्ते आपको उन दुखों में से, उन परेशानियों में से निकालने के लिए खुदावन भेजता है। ऐसी ऐसी सिचुएशंस में से आपको खुदावन निकालता है। वो कहता है कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे ताकि ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। इट्स मीन के खुदावन हमें गिरने देता ही नहीं है। वो हम हैं जो अपने गुनाह की वजह से गिर जाते हैं। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन को हमारी फिक्र है, खुदावन हमारी हिफाजत करता है। खुदावन के कलाम में लिखा है, क्योंकि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करे। यहाँ पे कलाम बता रहा है सब राहों में, एक राह में नहीं बल्कि सब राहों में खुदावन तेरी हिफाजत करेगा। हालेलुया। आप मेरे साथ एक और वर्स को निकालें, साम चैप्टर 35 और उसकी वर्स 5 एंड 6। यहाँ पे लिखा है, वो ऐसे हो जाएं जैसे हवा के आगे भूसा और खुदावन का फरिश्ता उनको हाँकता रहे। इनकी राह अंधेरी और फिसलनी हो जाए और खुदावन का फरिश्ता उनको रेंगता जाए। हालेलुया। अब यहाँ पे बात हो रही है उन लोगों की जो खुदावन के लोग हैं और वो अपने फरिश्तों को भेजता है ऐसे लोगों के लिए जो उनको प्रेसिक्यूट करना चाहते हैं, उनको तकलीफ देना चाहता है। तो यहाँ पे कहते हैं खुदावन के कलाम में, इनकी राह अंधेरी
اور پھسلنی ہو جائے اور خداون کا فرشتہ ان کو رینگتا جائے. ہالےلویا. یعنی خداون آپ کا خیال کرتا ہے، خداون آپ کی حفاظت کرتا ہے. وہاں پہ خداون نے اپنے فرشتوں کو بھیج دیا کہ جو بھی آپ کی زندگی میں شیطان کی طرف سے کوئی پرابلم آ رہی ہے یا کوئی ایسی آفت آ رہی ہے، تو خداون نے اپنے فرشتوں کو بھیجا کہ وہ پرابلم ہی فنش ہو جائے. ہالےلویا. ہم شکر کرتے ہیں کہ ہم خداون کے ہاتھوں میں ہیں. ہالےلویا. خداون ہماری فکر کرتا ہے. کئی چیزیں تو ہماری زندگی سے ایسے ہی نکل جاتی ہے جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. پریز دی لارڈ. ہم دیکھتے ہیں زبور سام 34 اس کی ورس 7، خداون سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمہ زن ہوتا ہے اور ان کو بچاتا ہے. ہالےلویا. خداون کا فرشتہ آپ کے ارد گرد ہے اور وہ آپ کی حفاظت کرتا ہے. خداون کے کلام میں دیکھیے لکھا ہے خداون سے ڈرنے والوں کی طرف چاروں طرف، ایک طرف نہیں چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمہ زن ہوتا ہے اور ان کو بچاتا ہے. خداون کا خوف حکمت کا شروع ہے. خداون جو ہے اپنے لوگوں کو بلیس کرتا ہے. اگر خداون کا خوف کیوں حکمت کا شروع ہے، خداون کا خوف ہمیں کیوں رکھنا ہے کہ ہم کچھ بھی کرنے سے پہلے خداون کے خوف کو اپنے دل میں رکھیں. ہم اگر کچھ کہیں پہ جانا چاہ رہے ہیں، کسی ایسی محفل میں جانا چاہ رہے ہیں، تو ہمیں خداون کا خوف رکھنا ہے کہ جس محفل میں ہم جانا چاہتے ہیں وہاں پہ کس کیٹیگری کے لوگ ہیں، وہاں پہ کیسے لوگوں کی محفل ہے اور وہ کیا پسند کرتے ہیں، کیا کھاتے پیتے ہیں، کیا ان کا لائف سٹائل ہے، کیا ایسی محفل میں مجھے جانا چاہیے. آپ کے اندر خداون کا خوف ہوگا. اگر آپ کوئی چیز کھانے لگے ہیں تو آپ کو بھی یہ کھانے سے پہلے بھی خداون کا خوف ہوگا کہ یہ خداون کیا یسوع مسیح یہ چیز کھاتے تھے یا خداون ایسے کھا سکتے تھے. اگر آپ کوئی کپڑے پہننے لگے ہیں تو آپ کو خداون کا خوف ہونا چاہیے کہ آپ کو جب کوئی دیکھے تو یسوع مسیح کو دیکھے. کیا یسوع مسیح ایسے کپڑے پہنتے تھے یا ان کے ارد گرد جو ماحول تھا جو خداون کے لوگوں کا، کیا وہ ایسی ڈریسنگ کرتے تھے؟ یعنی کوئی بھی چیز کرنے سے پہلے، کھانے سے پہلے، پہننے سے پہلے، جانے سے پہلے، کہیں بھی جائیں تو خداون کے خوف کو رکھیں. یہاں پہ لکھا ہے خداون سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف. اب ڈر ہر چیز میں آپ کا ہونا چاہیے کہ خداون یسوع مسیح ناصری یہ کرتے ہیں تو ہمیں خداون کا خوف ہماری زندگی میں ہوگا اور ہم برکت پائیں گے اور ہم اس کے جلال کے لیے یوز ہوں گے، کیونکہ خداون اپنا جلال ایسے لوگوں میں ہی یوز کرتا ہے. خداون کسی رونگ ایگزامپل کو نہیں چنتا کہ خداون کا نام شرمندہ ہو. خداون کے نام کو جلال دینے کے لیے ہمیں اپنی زندگیوں کو بدلنا ہے. جب لوگ ہمیں دیکھیں تو وہ خداون کے نام کو اونچا کریں کہ یہ ہیں خداون کے لوگ. پریز دی لارڈ. ہم دیکھتے ہیں سام 104 اور اس کی ورس 4. یہاں پہ لکھا ہے تو اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے. پریز دی لارڈ. ہالےلویا. خداون کے نام کو جلال ملے. تو اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے. دیکھیں خداون کے جو لوگ ہیں جو اس کے کلام کو سناتے ہیں، اس میں ہر کوئی، جو ہم کہہ سکتے ہیں جو 5 پرسنالٹیز ہیں، جو اپوسٹلز ہیں، جو ٹیچرز ہیں، ایونجلسٹ ہیں اور باقی جو خداون کے خادمین ہیں، ٹیچرز ہیں، استاد ہیں، وہ سب جو ہیں خداون کے جو کلام کی منادی کر رہے ہیں. خداون نے کہا ان کو خداون آگ کے شعلے بناتا ہے. آگ کے شعلے کیوں؟ آپ دیکھتے ہیں موسیٰ کو جب خداون کا فرشتہ جلتی ہوئی جھاڑی میں ملنے آیا تو موسیٰ نے یہ چیز کو نوٹ کیا اس کو کہ یہ جھاڑی جل نہیں رہی، یہ نہیں وہ آگ تو اس میں لگی ہوئی ہے لیکن وہ جل نہیں رہی. اسی طریقے سے خداون کے جب لوگ کلام کو سناتے ہیں، سکھاتے ہیں تو لوگوں کی زندگیاں بدل جاتی ہیں. خداون کا کلام جو ہے آگ کی مانند ہے. پریز دی لارڈ. اور خداون کے جو فرشتے ہیں وہ ہوائیں ہیں. اب دیکھیں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم خداون میں جب چلتے ہیں تو خداون ہماری زندگیوں میں ایسی ایسی بڑی بڑی ٹیسٹمنی کھڑا کرتا ہے، بڑی بڑی ایسی گواہیاں ہوتی ہیں کہ کبھی کبھی جب ہم گواہی سناتے ہیں یا کچھ ایسے بتاتے ہیں تو لوگ یقین نہیں کرتے، لوگ مانتے نہیں، لوگ سوچتے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں امپاسبل تھنگس. ایوری تھنگ از امپاسبل فار گاڈ. ہالےلویا. جو انسان کے لیے پاسبل نہیں وہ یسوع مسیح میں پاسبل ہے. جب آپ اس کے گواہی دیتے ہیں تو لوگ سوچتے ہیں یہ جھوٹ ہے. یہ میری لائف میں بہت بار ایسے ہوا اور اس کے لیے میں شکر گزاری کرتی ہوں کہ جب میں کبھی کوئی ایسی ٹیسٹمنی زیادہ تر دوں تو لوگ یقین نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے. تو خداون آپ کو اس طریقے سے کھڑا کرے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ اس کے چنے ہوئے لوگ ہیں.
खुदावन ने आपको आग के शोलों की मानद इस्तेमाल करता है। आप देखें, आग के शोलों के पास आप जाएं तो आप खड़े नहीं रह सकेंगे, आप जल जाएंगे। आपको उसकी गर्मी से आपको जल जाने का डर है। आपके कपड़े उसके पास आप खड़े होंगे तो आपके कपड़ों को आग लगने का डर है। इसी तरीके से जब खुदावन के लोग खड़े होते हैं तो ऐसी नापाक रूहें भाग जाती हैं, ऐसी नापाक रूहें जो है वो जल जाती हैं। हालेलुया। खुदावन का कलाम जो है वो दो धारी तलवार है, एक तरफ से बरकत लेके आती है, दूसरी तरफ से लानत जो खुदावन के खौफ को नहीं मानते। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करती हूँ, उसके नाम को जलाल देती हूँ कि खुदावन ने आज हमें अपने पाक कलाम से ब्लेस किया। खुदावन के फरिश्तों का काम हमारी जिंदगी में बहुत ही अहम है। और हम जब जिस तरीके से हम जब तक अपनी जिंदगी में खुदावन के खौफ को नहीं रखेंगे तो हम कभी भी नहीं बढ़ेंगे। हालेलुया। आप उसके खौफ को मांगे और उसके नाम को जलाल दें, यीशु मसीह के नाम में, आमीन।